शिफा साहिबा, क्या कहेंगी आप? 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला आ चुका है और बानी पीटीआई का क्या फ्यूचर देख रही हैं? जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। मैंने अभी मुनीर साहब को सुन रही थी, उनकी बाकी बातें जो लीगैलिटीज के हवाले से तो बिल्कुल दुरुस्त थी, और मेरा भी यही तज्जिया है। इस पे तो आधा पॉइंट तो यही है कि ये ऊपर जाएंगी, अदालतों में, हाई कोर्ट्स में जाएंगी और ये चीजें चैलेंज होंगी। अब जहां तक बात है इसके पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस की, तो उस सिलसिले में मैं ये कहना चाहूंगी कि देखिए, द लेगेसी लिव्स ऑन। Another politician gets convicted in another politically motivated case by a trial court. और जो नून लीग आज ये कह रही है कि देखो, ये हम पे करप्शन के इल्जाम लगाता था और ये खुद करप्शन के इल्जामों में साबित हो गया और कन्विक्टेड हो गया, तो उनसे ये सवाल पूछना चाहिए कि भाई, आप अगर एक बंदे को कह रहे हैं कि वो फाइनेंशियली करप्ट है, तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपका लीडर फाइनेंशियली करप्ट नहीं है? फिर तो उन पे भी ये इल्जाम लगे थे ना। इस केस के भी ताने बाने तो जाके उन्हीं के साहिबजादे से जुड़ते हैं। तो इसमें बहुत सारी सियासी पहलू भी हैं जो कि अभी आगे आने वाले दिनों में डिस्कस होंगे। इमरान खान ये प्रोबेबली पाकिस्तान का वाहिद पॉलिटिकल लीडर है तारीख में पाकिस्तान के, जिसको पिछले 12 महीनों में 4 बड़े केसेस में सजाएं सुनाई गई, जिसमें कि साइफर इंक्लूडेड है, इद्दत केस है, तोशा खाना है। इस किस्म के केसेस, खैर पाकिस्तान में वैसे एक ये तारीखी है कि हर किस्म का एब्सर्ड किस्म का केस लोगों पे बनाया गया है। भैंस चोरी का केस है तो भाई जरताज गुल पे कंबल चोरी का केस है, तो वो तो खैर हमने चीजें देखी हैं। लेकिन बड़े मेजर पॉलिटिकल केसेस में पाकिस्तान में इमरान खान इज प्रोबेबली द ओनली पॉलिटिशियन जिस पर के पिछले 12 महीनों में 4 बड़े केसेस बनाए गए और उनकी सजाएं सुनाई गई। तो मतलब ये तो उनका एक और फेदर इन हिज हैट है, इन हिज कैप है, तो वो तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, इससे हम सबको ये पता था कि इस केस में सजा होगी। इसका तासुर जाना किसी को एक अलग बात है, लेकिन सहाफियों के पास इसकी बाकायदा तौर पे खबर आ जाना कि भाई सजा का तयन क्या किया गया है, 7 साल और 10 साल, एग्जैक्ट कोई नहीं बता सकता। देखें, अगर आपका अदलिया का निज़ाम सहाफ़ी को या किसी भी जगह पर किसी भी शख्स को, किसी ब्यूरोक्रेट को या किसी और को ये बता दे कि भाई सजा कितनी दे रहे हैं, तो उधर ही केस मेरा तो ख्याल है कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड कहलाया जाएगा ना। मैं अंदाजा जरूर ये कह सकती थी कि मुझे ये पता था कि सजा ही होगी, वो कितनी होगी, ग्राउंड्स क्या तय होंगे, किन बुनियादों पर होगी, ये मैं नहीं बता सकती थी, क्योंकि मुझे नहीं पता था फ्रैंकली। अब जिसको पता है कि 7 साल हो रही है और 10 साल हो रही है, तो उससे भी जरा पूछें कि भाई आपको कैसे पता लग रहा है कि, चलो वो तो खैर साफ ही, ये सोर्सेज नहीं बता सकते, ठीक है, वो सोर्सेज नहीं बताएंगे, उनसे सोर्सेज नहीं पूछी जा सकती, लेकिन फैसले पे बहुत सारे सवालात हैं। 3 दफा ये फैसला मौखर हुआ, उसके बाद जो है 190 मिलियन पाउंड केस यहाँ पर इख्तिताम पजीर तो हो गया, लेकिन खुला वहां से नहीं जहाँ से खुलना चाहिए था। लेकिन केस की नौयत पता चलने के बाद अंदाजा तो लगाया जा सकता है कि कितने अरसे की कैद होगी। हाई कोर्ट में आपने कहा कि ये चैलेंज होगा, अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि 7 साल होगी और 14 साल होगी। एक आधे बंदे का तो बताया जा सकता है कि जो मेन उसमें कल्प्रेट बताया जा रहा है कि भाई इमरान खान है, वजीर आजम था, उस वक्त पब्लिक ऑफिस होल्डर था जब ये सारा पैसा पाकिस्तान आ रहा था, उनके बारे में बताया जा सकता है। लेकिन बुशरा बेगम के ऊपर इस केस पे क्या वो सिलसिला बनता है, उसके हवाले से ज्यादा नहीं बताया जा सकता था। ये बताई गई है भाई, इन्फॉर्मेशन दी जाती है, आपको भी पता है। एक दिन पहले हम डिस्कशन में क्या था, हमारी डिस्कशन में ये था कि पीटीआई की मुलाकात हुई है एस्टेब्लिशमेंट से, और पीटीआई बड़ी फखरिया अंदाज में, पीटीआई का चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं, वो तो उनकी बातें खिली हुई थी, उनके तो दांत ही अंदर नहीं जा रहे थे। पहली दफा मैंने उनको इतना मुस्कुराते, हंसते, खेलते, कूदते देखा है, वो कितने खुश थे। अच्छा, उधर भी आप देखें कि मीटिंग की भी हवाले से बातें, ही गॉट प्लेड, जितना मेरा अंदाजा है कि बैरिस्टर गौहर गॉट प्लेड, उनको ये बताया गया कि आप मुलाकात कर रहे हैं, चले भाई बैठे हैं, हम बातचीत करते हैं। ही वॉज देयर, वो पहुंचे हुए थे, वो वहां पर मौजूद थे। कुंडी साहब ने उसकी तस्दीक की है, बाकी लोगों से हमने पूछा तो उन्होंने बताया कि बैरिस्टर गौहर वहां पर थे। अब वो वहां पर क्यों थे, कल जब हमने जुबैर साहब से अपने प्रोग्राम में इस पर तबसरा लिया, क्योंकि उनकी भी एक मुलाकात, 2 मुलाकातें बाजवा साहब के साथ उस जमाने में हुई थी, जिसका कि वहां से ISPR से डिनायल आया था। कल की जो पीर की मीटिंग हुई है, उसका डिनायल सिक्योरिटी जराए से आया है, डायरेक्टली ISPR से नहीं आया, पहली बात। दूसरी बात ये कि बैरिस्टर गौहर जिस खुशी से बता रहे थे ना कि मेरी मीटिंग हुई है और हमने अपने मसाइल और मुतालबात उनके सामने रखे, जिसके जवाब में उन्होंने हमें बड़ा मस्बत इशारा दिया। शिफा साहिबा, क्या कहेंगी आप? 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला आ चुका है और बानी पीटीआई का क्या फ्यूचर देख रही हैं? जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। मैंने अभी मुनीर साहब को सुन रही थी, उनकी बाकी बातें जो लीगैलिटीज के हवाले से तो बिल्कुल दुरुस्त थी, और मेरा भी यही तज्जिया है। इस पे तो आधा पॉइंट तो यही है कि ये ऊपर जाएंगी, अदालतों में, हाई कोर्ट्स में जाएंगी और ये चीजें चैलेंज होंगी। अब जहां तक बात है इसके पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस की, तो उस सिलसिले में मैं ये कहना चाहूंगी कि देखिए, द लेगेसी लिव्स ऑन। Another politician gets convicted in another politically motivated case by a trial court.
اور جو نون لیگ آج یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھو یہ ہم پہ کرپشن کے الزام لگاتا تھا اور یہ خود کرپشن کے الزاموں میں ثابت ہو گیا اور کنوکٹڈ ہو گیا، تو ان سے یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ اگر ایک بندے کو کہہ رہے ہیں کہ وہ فائنینشلی کرپٹ ہے، تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا لیڈر فائنینشلی کرپٹ نہیں ہے؟ پھر تو ان پہ بھی یہ الزامات لگے تھے نا، اس کیس کے بھی تانے بانے تو جا کے انہی کے صاحبزادے سے جڑتے ہیں۔ تو اس میں بہت ساری سیاسی پہلو بھی ہیں جو کہ ابھی آگے آنے والے دنوں میں ڈسکس ہوں گے۔ عمران خان یہ پروبیبلی پاکستان کا واحد پولیٹیکل لیڈر ہے تاریخ میں پاکستان کے، جس کو پچھلے 12 مہینوں میں 4 بڑے کیسز میں سزائیں سنائی گئیں، جس میں کہ سائفر انکلوڈیڈ ہے، عدت کیس ہے، توشہ خانہ ہے، اس قسم کے کیسز۔ خیر پاکستان میں ویسے ایک یہ تاریخی ہے کہ ہر قسم کا ایبسرڈ قسم کا کیس لوگوں پہ بنایا گیا ہے۔ بھینس چوری کا کیس ہے تو بھائی زرتاج گل پہ کمبل چوری کا کیس ہے، تو وہ تو خیر ہم نے چیزیں دیکھی ہیں، لیکن بڑے میجر پولیٹیکل کیسز میں پاکستان میں عمران خان از پروبیبلی دی اونلی پولیٹیشین جس پر کہ پچھلے 12 مہینوں میں 4 بڑے کیسز بنائے گئے اور ان کی سزائیں سنائی گئیں۔ تو مطلب یہ تو ان کا ایک اور فیدر ان ہز ہیٹ ہے، ان ہز کیپ ہے، تو وہ تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں اس سے ہم سب کو یہ پتا تھا کہ اس کیس میں سزا ہوگی، اس کا تاثر جانا کسی کو ایک الگ بات ہے، لیکن صحافیوں کے پاس اس کی باقاعدہ طور پہ خبر آ جانا کہ بھائی سزا کا تعین کیا کیا گیا ہے، 7 سال اور 10 سال ایگزیکٹ کوئی نہیں بتا سکتا۔ دیکھیں اگر آپ کا عدلیہ کا نظام صحافی کو یا کسی بھی جگہ پر کسی بھی شخص کو، کسی بیوروکریٹ کو یا کسی اور کو یہ بتا دے کہ بھائی سزا کتنی دے رہے ہیں، تو ادھر ہی کیس میرا تو خیال ہے کہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کہلایا جائے گا نا۔ میں اندازہ ضرور یہ کہہ سکتی تھی کہ مجھے یہ پتا تھا کہ سزا ہی ہوگی، وہ کتنی ہوگی، گراؤنڈز کیا طے ہوں گے، کن بنیادوں پر ہوگی، یہ میں نہیں بتا سکتی تھی کیونکہ مجھے نہیں پتا تھا فرینکلی۔ اب جس کو پتا ہے کہ 7 سال ہو رہی ہے اور 10 سال ہو رہی ہے، تو اس سے بھی ذرا پوچھیں کہ بھائی آپ کو کیسے پتا لگ رہا ہے کہ چلو وہ تو خیر صحافی یہ سورسز نہیں بتا سکتے، ٹھیک ہے وہ سورسز نہیں بتائیں گے، ان سے سورسز نہیں پوچھی جا سکتی، لیکن فیصلے پہ بہت سارے سوالات ہیں۔ 3 دفعہ یہ فیصلہ مؤخر ہوا، اس کے بعد جو ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس یہاں پر اختتام پذیر تو ہو گیا، لیکن کھلا وہاں سے نہیں جہاں سے کھلنا چاہیے تھا۔ لیکن کیس کی نوعیت پتہ چلنے کے بعد اندازہ تو لگایا جا سکتا ہے کہ کتنے عرصے کی قید ہوگی۔ ہائی کورٹ میں آپ نے کہا کہ یہ چیلنج دونوں کا ہوگا اندازہ فیصلہ نہیں لگایا جا سکتا کہ 7 سال ہوگی اور 14 سال ہوگی۔ ایک آدھے بندے کا تو بتایا جا سکتا ہے کہ جو مین اس میں کلپریٹ بتایا جا رہا ہے کہ بھئی عمران خان ہے، وزیر اعظم تھا اس وقت، پبلک آفس ہولڈر تھا جب یہ سارا پیسہ پاکستان آ رہا تھا، ان کے بارے میں بتایا جا سکتا ہے، لیکن بشرا بیگم کے اوپر اس کیس پہ کیا وہ سلسلہ بنتا ہے اس کے حوالے سے زیادہ نہیں بتایا جا سکتا تھا۔ یہ بتائی گئی ہے بھائی، انفارمیشن دی جاتی ہے، آپ کو بھی پتا ہے۔ ایک دن پہلے ہم ڈسکشن میں کیا تھا، ہماری ڈسکشن میں یہ تھا کہ پی ٹی آئی کی ملاقات ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ سے، اور پی ٹی آئی بڑی فخریہ انداز میں، پی ٹی آئی کا چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں، وہ تو ان کی باتیں کی ہوئی تھی، ان کے تو دانت ہی اندر نہیں جا رہے تھے۔ پہلی دفعہ میں نے ان کو اتنا مسکراتے ہنستے کھیلتے کودتے دیکھا ہے، وہ کتنے خوش تھے۔ اچھا ادھر بھی آپ دیکھیں کہ میٹنگ کی بھی حوالے سے باتیں، ہی گاٹ پلیڈ، جتنا میرا اندازہ ہے کہ بیرسٹر گوہر گاٹ پلیڈ، ان کو یہ بتایا گیا کہ آپ ملاقات کر رہے ہیں، چلے بھائی بیٹھے ہیں ہم بات چیت کرتے ہیں۔ ہی واز دیئر، وہ پہنچے ہوئے تھے، وہ وہاں پر موجود تھے۔ کنڈی صاحب نے اس کی تصدیق کی ہے، باقی لوگوں سے ہم نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ بیرسٹر گوہر وہاں پر تھے۔ اب وہ وہاں پر کیوں تھے؟ کل جب ہم نے زبیر صاحب سے اپنے پروگرام میں اس پر تبصرہ لیا، کیونکہ ان کی بھی ایک ملاقات، 2 ملاقاتیں باجوہ صاحب کے ساتھ اس زمانے میں ہوئی تھی، جس کا کہ وہاں سے آئی ایس پی آر سے ڈینائل آیا تھا۔ کل کی جو پیر کی میٹنگ ہوئی ہے اس کا ڈینائل سیکیورٹی ذرائع سے آیا ہے، ڈائریکٹلی آئی ایس پی آر سے نہیں آیا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ بیرسٹر گوہر جس خوشی سے بتا رہے تھے نا کہ میری میٹنگ ہوئی ہے اور ہم نے اپنے مسائل اور مطالبات ان کے سامنے رکھے، جس کے جواب میں انہوں نے ہمیں بڑا مثبت اشارہ ٹھیک ہے دیا۔ شفا صاحبہ۔